बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने गवर्नमेंट ITI नामपल्ली में फ्री मेगा जॉब फेयर का इफ्तिताह किया। मजलिस की जानिब से इस फेयर का अहतमाम किया गया था, जिससे नौजवानों की कसीर तादाद ने इस्तेफादा किया। मुकामी मजलिस रुकन असम्बली माजिद हुसैन की निगरानी में ये फेयर मुनक़िद किया गया। प्रजापालना की दरख्वास्तों की वसूली का काम आखिरी दिन इख्तिताम को पहुंच रहा है और कल से दरख्वास्तों की डाटा एंट्री का काम शुरू हो रहा है। 7 दिनों में 1,08,94,115 दरख्वास्तें मौसूल की गईं, जिनमें 6 ज़मानतों के लिए 93,38,111 दरख्वास्तें वसूल हुईं। गुज़िश्ता साल 28 दिसंबर से दरख्वास्तों की वसूली का आगाज़ किया गया था। BRS ने रियासत में बरसर इक़्तिदार आने पर तमाम वादों पर अमल करने की बात से इन्हिराफ करने वाली रियासत की हुक्मरान जमात कांग्रेस पर बरहमी का इजहार किया। फलाही स्कीमात को वापस लेने की साजिश का पार्टी ने इल्ज़ाम लगाया। पार्टी के कारगुजार सदर व साबिक़ वज़ीर तारक रामाराव ने पार्टी कायदीन पर जोर दिया कि वो हुकूमत के इस कदम के ख़िलाफ़ जदोजहद करें। उन्होंने गृहलक्ष्मी, दलित बंधु, बकरों की तकसीम के इस्तेफादा कुनंदगान से दगाबाजी का रियासती हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया। शहर में होने वाली फार्मूला ई रेस को मनसूख कर दिया गया है। ई रेस सीज़न 10 का चौथा राउंड हैदराबाद में 10 फरवरी को होने वाला था, ताहम फार्मूला ई के मुंतज़िमीन ने ऐलान किया कि ये रेस मनसूख कर दी गई है। उनका कहना है कि महकमा बल्दी नज़्म व नस्क ने गुज़िश्ता साल 30 अक्टूबर को किए गए माहिदे की खिलाफ वर्जी की है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने सिद्दीपेट ज़िले के हुस्नाबाद में चहलकदमी की। उन्होंने वार्ड्स का दौरा करते हुए अवामी मसाइल की समाअत की। इस मौके पर उन्होंने मुकामी मसाइल के हल के सिलसिले में तयक़ुन दिया। उन्होंने अहदेदारों को हिदायत दी कि वो इन कामों की जल्द तकमील को यकीनी बनाएं। प्रजापालना प्रोग्राम के आखिरी दिन आवाम का गैर मामूली जोश व खरोश देखा जा रहा है, क्योंकि बड़ी तादाद में दरख्वास्तें दाखिल की गईं। इस प्रोग्राम की शुरुआत 28 दिसंबर को हुई थी, जिसके तहत मुख्तलिफ स्कीमात से इस्तेफादा के लिए अवाम की बड़ी तादाद ने आज आखिरी दिन होने के सबब फॉर्म्स दाखिल किए। रियासत में जुमला 16,395 मकामात पर 12,769 ग्राम पंचायतों और 3,626 म्यूनसिपल वार्ड्स में अवामी हुक्मरानी के तहत दरख्वास्तें कबूल की गईं। हुकूमत ने इस प्रोग्राम की निगरानी के लिए तमाम मुत्तहदा अज़ला के लिए सीनियर अहदेदारों को मुकर्रर किया था। याकूतपुरे के मजलिस रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने बानो नगर में 29.46 लाख रुपए के तखमीनी मसारिफ से जारी CC रोड के तामीरी कामों का तफसीली तौर पर मुआयना किया। इस मौके पर कुरमागुड़ा कारपोरेटर के साथ साथ इब्तदाई मजालिस के सदूर और मुतमदीन भी मौजूद थे। ज़ेर-ए-इल्तिवा ट्रैफिक चालानात की अदायगी के लिए गाड़ी सवारों से गैर मामूली रद्द-ए-अमल हासिल हो रहा है। पुलिस के रिकॉर्ड के मुताबिक रियासत भर में 3.59 करोड़ चालान ज़ेर-ए-इल्तिवा हैं। टू व्हीलर्स, आटोज़ पर 80%, RTC बसों पर 90% और दीगर गाड़ियों पर 60% रियायत के ऐलान पर आवाम का बेहतर रद्द-ए-अमल हासिल हो रहा है। गुज़िश्ता माह की 26 तारीख से 11 दिनों तक रियासत भर में 76.79 लाख चालान के सिलसिले में 66.77 करोड़ रुपए की अदायगियाँ की गईं। ड्रग्स कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन ने अद्वियात तैयार करने वाली गैर लाइसेंस शुदा एक केमिकल फैक्ट्री को बेनकाब किया और ज़ायद 50 लाख रुपए का स्टॉक जब्त कर लिया। डायरेक्टर जनरल ड्रग्स कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन कमलासन रेड्डी ने बताया कि महकमे के अहदेदारों ने ज़िला संगारेड्डी के मोज़े बोतापल्ली में गैर लाइसेंस शुदा एक केमिकल फैक्ट्री का पता चलाया, जहां पर डाइसेरिन नामी दवा तैयार की जा रही थी। उन्होंने कहा कि रक्षित ड्रग्स प्राइवेट लिमिटेड नामी इस फैक्ट्री के क़याम के लिए कोई लाइसेंस हासिल नहीं किया गया था। मुतल्लिक़ा अहदेदारों ने फैक्ट्री के अहाते से 9 ड्रम्स में केमिकल भी जब्त कर लिया। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने ज़ोर देते हुए कहा है कि हमें बेटों से ज़्यादा बेटियों को काबिल बनाना चाहिए। उनका ये वीडियो सोशल मीडिया के मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पर वायरल हो रहा है, जिसमें सदर मजलिस ने कहा कि जो चीज़ मुसलमानों को हमेशा गरीबी और मुफलिसी का शिकार बनाती है वो इल्म से दूरी है। उन्होंने कहा कि माशरा काफ़ी बुरा है, जहेज़ की लानत की वजह से मसाइब और मुश्किलात का सामना है। उन्होंने लड़कियों को काबिल और ताकतवर बनाने की ख्वाहिश की और कहा कि जब लड़कियां इल्म से ताकतवर हो जाएंगी तो ना सिर्फ घर बल्कि लड़कियों का मुस्तकबिल भी बेहतर हो जाएगा।
गुड्डी मलकापुर पुलिस स्टेशन की हदूद में 2 गैर कानूनी स्पा सेंटर्स पर पुलिस ने धावा किया। साउथ वेस्ट जोन टास्क फोर्स पुलिस और गुड्डी मलकापुर पुलिस ने मुश्तरका तौर पर नानल नगर के एक अपार्टमेंट में स्पा सेंटर्स पर धावा करते हुए 5 लड़कियों को बचा लिया। पुलिस का कहना है कि इसने एक शख्स के साथ पकड़ी गई 5 लड़कियों के साथ साथ स्पा सेंटर्स के मालिकिन के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस ने इंतबाह दिया कि जहां कहीं भी ऐसे स्पा सेंटर्स हैं, इमारत के मालिकिन को चाहिए कि उन्हें खाली कर दें, वरना उनके खिलाफ मुनासिब कार्रवाई की जाएगी। मैलार्दुपल्ली पुलिस स्टेशन की हदूद में पान शॉप पर मुनशियात फरोख्त करने वाले शख्स को आबकारी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। काटेदन में स्वप्ना थिएटर के करीब एक पान शॉप पर रमेश चंद्र नामी शख्स मुनशियात फरोख्त कर रहा था। उड़ीसा से ये शख्स गांजा लाकर यहाँ फरोख्त कर रहा था। याकुतपुरे के मजलिसी इंचार्ज यासर अरफात ने आज प्रजा पालना प्रोग्राम के अख्तिताम के आखिरी दिन याकुतपुरे के प्रजा पालना मराकज़ का दौरा किया, जहां उन्होंने काउंटर्स की निगरानी की। उन्होंने मजलिस के हेल्प डेस्क में काम करने वालों को मुख्तलिफ हिदायत भी दी। महबूबनगर ज़िले में पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में 6 अफराद बशमूल 2 बच्चे हलाक हो गए। ये हादसा ज़िले के बालानगर चौराहे पर जुमे की शाम उस वक्त पेश आया जब एक ठहरे हुए ऑटो को तेज़ रफ्तार DCM वैन ने टक्कर दे दी। इस हादसे के नतीजे में ऑटो में सवार 6 अफराद बरसर मौका हलाक हो गए। मरने वालों का ताल्लुक़ मोती घनापुर गांव के गिरिजन तबके से है, जो बालानगर में हर जुमे को लगने वाले बाज़ार में ख़रीदारी के लिए आए थे। सामान की ख़रीदारी के बाद ये तमाम ऑटो में सामान रखकर निकलने ही वाले थे कि DCM वैन ने ऑटो को टक्कर दे दी। इस दौरान वहां से मोटर बाइक पर गुजरने वाला शख्स भी इसकी जद में आ गया, जिसकी हालत तशवीशनाक बताई जाती है। दिल का दौरा पड़ने से तालिब इल्म की मौत हो गई। ज़िला नारायणपेट के कोंडापुर कबायली गुरुकुल स्कूल में ये वाक़या पेश आया। इस तालिब इल्म की शिनाख्त 10वीं जमात में ज़ेर तालीम श्रीकांत के तौर पर की गई है। सुबह हॉस्टल में नाश्ता करने के बाद अचानक वो गिर गया। मुकामी धनवाड़ा प्राइमरी हेल्थ सेंटर में उसे फौरी तौर पर इब्तदाई तिब्बी इमदाद पहुँचाई गई, ताहम इसकी हालत ख़राब होने पर उसे नारायणपेट ज़िला हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहाँ डॉक्टर्स ने इसे मुर्दा करार दिया। संक्रांति के मौके पर अपने आबाई मवाज़ात को जाने वाले अवाम के लिए TSRTC की जानिब से खुसूसी इंतज़ामात किए गए हैं। मैनेजिंग डायरेक्टर RTC VC सजनार ने कहा कि मुसाफिरीन के लिए 4484 बसें चलाई जा रही हैं। कई बसों में रिजर्वेशन की सहूलत फराहम की गई है। शहर की मेरिट होटल में डिफेंस कॉन्क्लेव मुनक़िद किया गया। US कौंसलेट कोलकाता की जानिब से मुनक़िदा इस कॉन्क्लेव में कौंसल जनरल जेनिफर लॉरेंस और दीगर ने शिरकत की। इस समिट में हिंद अमरीका दिफाई ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। भोपाल जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन के 2 कोचेस राजस्थान के कोटा में पटरियों पर से उतर गए। इस वाक़े में किसी के ज़ख्मी होने की कोई इत्तला नहीं मिली है। इस हादसे की इत्तला के साथ ही रेलवे के अहदेदार वहां पहुंच गए, जिन्होंने राहत कामों का आगाज़ कर दिया। आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए इलेक्शन कमीशन की जानिब से तैयारियां अमलन शुरू कर दी गई हैं। आने वाले माह से मुल्क की कई रियासतों का कमीशन के अहदेदार दौरा करेंगे। पहले मरहले में जनूबी रियासतों में इंतज़ामात के सिलसिले में इजलास मुनक़िद किए जाएंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार, कमिश्नर्स अनूप पांडे, अरुण गोयल के बशमूल दीगर अहदेदारों पर मुश्तमिल वफ़द रियासतों का दौरा कर रहा है। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के नुमाइंदों से मुलाकात की। तेलंगाना के डॉक्टर BR अम्बेडकर सेक्रेटरीट में वज़ीर आला ने कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के नुमाइंदों से मुलाकात की और मुताल्लिक़ा उमूर पर तबादला ख्याल किया। इस मौके पर चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, मुख्तलिफ महकमों के अहदेदार व दीगर भी देखे गए। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद किया गया रोज़गार मेला कामयाब रहा। 3000 से ज़ायद अफराद ने इस्तिफ़ादा हासिल किया। असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर और नमपली रुकन असम्बली माजिद हुसैन की ज़ेर निगरानी 6 जनवरी को रोज़गार मेले का इनेकाद हुआ, जिसमें 3000 से ज़ायद उम्मीदवारों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया। माजिद हुसैन ने बताया कि तकरीबन 150 बच्चों को ऑफर लेटर्स दिए गए हैं। IT कंपनियों ने 550 से ज़ायद उम्मीदवारों का इंतखाब किया है।
انہوں نے روزگار میلے میں ملازمت کے مواقع حاصل کرنے سے محروم رہنے والے امیدواروں کو تربیت فراہم کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ ماجد حسین نے بتایا کہ روزگار میلے منعقد کرنے کا سلسلہ مستقبل میں بھی جاری رہے گا اور زیادہ کمپنیوں کے ساتھ تعاون کرنے، خواتین کو گھر بیٹھے کام کرنے کے مواقع فراہم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ نامپلی رکن اسمبلی نے روزگار میلے کے انعقاد کو کامیاب بنانے میں تعاون کرنے والے سبھی افراد کا شکریہ بھی ادا کیا۔ حیدرآباد شہر میں کل ہند صنعتی نمائش کا آغاز تو ہو گیا ہے، لیکن منتظمین بنیادی سہولیات اور صاف ستھرا ماحول مہیا کروانے میں ناکام دکھائی دے رہے ہیں۔ کل ہند صنعتی نمائش، جسے حیدرآبادی نمائش بھی کہا جاتا ہے، ہر سال کی طرح اس سال بھی 1 جنوری سے شروع ہو گئی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے ہاتھوں نمائش کا افتتاح کیا گیا ہے۔ جیسا کہ سبھی جانتے ہیں، کل ہند صنعتی نمائش سوسائٹی نمائش کے تمام اخراجات برداشت کرتی ہے۔ نمائش کے انتظامات کی ذمہ داری سوسائٹی کے ممبران کے ذمے ہوتی ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ سوسائٹی نمائش کے انتظامات کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتی۔ نمائش میں بنیادی سہولیات اور صاف صفائی کا فقدان دیکھا جا رہا ہے۔ سال بھر نمائش کا انتظار کرنے والے افراد کا کہنا ہے کہ جب وہ 40 روپے داخلہ فیس ادا کر کے نمائش میدان پہنچ رہے ہیں تو آوارہ کتوں کی بہتات نظر آ رہی ہے۔ نمائش میدان میں جا بجا آوارہ کتے گھومتے نظر آ رہے ہیں۔ واضح ہے کہ شہر حیدرآباد سمیت تلنگانہ میں کتوں کے بچوں اور بزرگوں پر حملوں کے بے شمار واقعات پیش آ چکے ہیں، لیکن نمائش میں لوگوں کے آگے پیچھے کتوں کو گھومتا دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے جیسے سوسائٹی کو لوگوں کی حفاظت کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ کرونا وائرس کے معاملات اور اس کی نئی قسم JN1 کے معاملات تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ منتظمین نے لوگوں سے ماسک لگانے کو کہا ہے، لیکن نمائش میں صاف صفائی کے اقدامات نہیں کیے گئے ہیں۔ عوام نے بتایا کہ بیت الخلاء کی صاف صفائی کو نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ بیت الخلاء کے آس پاس ہی کئی ہوٹلیں قائم کی گئی ہیں جو کہ ناقابل برداشت ہے۔ ایسی صورت میں بیماریاں، خاص کر کرونا وائرس پھیلنے کا لاحق خطرہ ہے۔ نمائش سوسائٹی کے ذمہ داران نے اس سال 25 لاکھ لوگوں کے نمائش کا مشاہدہ کرنے کی امید جتائی ہے، لیکن منتظمین نے اسٹال مالکان اور عوام دونوں کو بنیادی سہولیات کی فراہمی کو نظر انداز کر دیا ہے۔ لوگوں میں ناقص انتظامات اور بنیادی سہولیات کے فقدان پر مایوسی پائی جا رہی ہے۔ چونکہ نمائش شروع ہو کر صرف 6 دن ہی ہوئے ہیں، توقع ہے کہ منتظمین نمائش آنے والوں کو ایک خوشگوار اور صاف ستھرا ماحول مہیا کروائیں گے اور حفاظتی اقدامات کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ حیدرآباد سائبر پولیس نے سرمایہ کاری اور آن لائن گیمز کے نام پر دھوکہ دہی کرنے والے 2 سائبر مجرموں کو گرفتار کر ان کے پاس سے 1 کروڑ سے زائد نقد رقم اور لیپ ٹاپ ضبط کر لیے۔ حیدرآباد پولیس کمشنر کے سرینیواس ریڈی نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ سائبر کرائم پولیس نے حیدرآباد کے ایک شخص کی شکایت پر مقدمہ درج کیا۔ اس شخص نے آن لائن گیم کھیلی تھی اور اسے 70 لاکھ روپے کا نقصان اٹھانا پڑا۔ ہریانہ کے ہتیش گوئل کو اس سلسلے میں حراست میں لیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ملزمان لوگوں کو ڈفابیٹ کی ویب سائٹ پر سرمایہ کاری کی ترغیب دے رہے تھے۔ گرفتار افراد کے پاس سے 1 کروڑ 40 لاکھ روپے برآمد کیے گئے ہیں۔ حیدرآباد CP نے بتایا کہ یونٹی اسٹاکس کے نام پر آن لائن فراڈ کرنے والے ایک شخص کو پکڑا گیا ہے اور 3 کروڑ 16 لاکھ روپے کا نقصان اٹھانے والے ایک متاثرہ کی شکایت پر پولیس نے ملزم کی گرفتاری عمل میں لائی ہے۔ کے سرینیواس نے بتایا کہ ملزمان کے بینک اکاؤنٹ میں 20 لاکھ روپے منجمد کر دیے گئے ہیں اور ان کی مدد کرنے والے دیگر 2 افراد کو بھی نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے کاروان MLA کوثر محی الدین نے سیوریج لائن کے کام اور VDCC سڑکوں کی اثر نو تعمیر کا معائنہ کیا۔ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر کاروان MLA کوثر محی الدین نے واٹر ورکس کے عہدیداروں اور پروجیکٹ عہدیداروں کے ساتھ کاروان حلقے کے حکیم پیٹ، ٹولی چوکی، MD لائنز، احمد کالونی، افسر کالونی، موتی دروازہ اور ہیرا خانہ میں سیوریج لائنز اور VDCC سڑکوں کی اثر نو تعمیر کا معائنہ کیا۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ کاروان حلقے میں سیوریج سسٹم کی اثر نو تشکیل کے ایک حصے کے طور پر یہ کام جاری ہے۔ تلنگانہ حکومت نے بیسٹ اسد الدین اویسی صدر AIMIM کی نمائندگی پر اس کے لیے 297 کروڑ روپے کے فنڈز منظور کیے تھے۔
MLA کے ہمراہ پارٹی کے ابتدائی صدور، معتمدین، سرگرم کارکنان و دیگر بھی موجود تھے۔ پرانے شہر کے صابر نگر علاقے میں پھر ایک بار کانگریس پارٹی اور AIMIM کے کارکنان کے درمیان بحث و تکرار ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق ٹپا چبوترا پولیس حدود کے صابر نگر علاقے کے KHK فنکشن ہال میں پرجا پالنا پروگرام کے دوران کانگریس پارٹی کے ورکرز اور مجلس کے کارکنان ایک دوسرے سے بھیڑ گئے۔ کانگریس پارٹی رہنما فیروز خان پرجا پالنا پروگرام کے آخری روز KHK فنکشن ہال میں درخواستوں کی وصولی کا جائزہ لینے پہنچے تھے کہ وہاں موجود خواتین درخواست گزاروں نے ماہانہ 2500 روپے رقم کی ادائیگی سے متعلق تفصیلات حاصل کی۔ رقم استفادہ کنندگان کو راست طور پر دینے کو یقینی بنانے پر بھی زور دیا، جس پر فیروز خان نے خواتین سے کہا کہ رقم ان کے بینک کھاتوں میں جمع کروائی جائے گی، انہیں کسی بھی درمیانی شخص کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ فیروز خان کی اس بات پر وہاں موجود کچھ مجلسی کارکنان بھڑک گئے اور بحث و تکرار پر اتر آئے، جس کے جواب میں کانگریس کارکنان نے بھی بحث و تکرار کی۔ وہاں موجود پولیس اہلکاروں نے فوراً مداخلت کرتے ہوئے دونوں جماعتوں کے کارکنان کو منتشر کر دیا اور حالات پر قابو پایا۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے یاقوت پورہ MLA جعفر حسین معراج نے کرماگوڑا ڈویژن کے بانو نگر میں CC روڈ کی تعمیر کا معائنہ کیا۔ اسد الدین اویسی پریزیڈنٹ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر یاقوت پورہ MLA جعفر حسین معراج نے کرماگوڑا کارپوریٹر شفاعت کے ہمراہ کرماگوڑا ڈویژن کے بانو نگر میں CC روڈ کی تعمیر کا معائنہ کیا۔ میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے جعفر حسین معراج نے بتایا کہ بانو نگر میں 29,46,000 روپے کی لاگت سے CC روڈ کی تعمیر کی جا رہی ہے اور عہدیداروں کو ایک ہفتے کے اندر تعمیری کام مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ اس موقع پر MLA کے ہمراہ پارٹی کے سینئر قائدین سمدانی خالد، ابتدائی صدور، معتمدین و دیگر بھی موجود تھے۔ ریاستی وزیر کونڈا سریکھا نے ورنگل مشرقی حلقے کے مختلف ڈویژنوں میں عوامی حکمرانی پروگرام میں حصہ لیا اور لوگوں سے درخواستیں موصول کی۔ عوامی حکمرانی پروگرام کے آخری روز کونڈا سریکھا نے ورنگل مشرقی حلقے کے مختلف ڈویژن میں قائم مراکز کا دورہ کرتے ہوئے لوگوں سے درخواستوں کی وصولی کی اور درخواستوں کی وصولی کے عمل کا جائزہ بھی لیا۔ ریاستی وزیر کا عوام کی جانب سے پرتپاک استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ عوامی حکمرانی پروگرام کو لوگوں کی جانب سے بھرپور رد عمل مل رہا ہے اور حکومت کو قائم ہوئے 1 مہینہ ہونے کے باوجود 2 وعدے پورے کیے گئے ہیں اور ماباقی وعدوں پر بھی 100 دنوں میں عمل کیا جائے گا۔ تلنگانہ کے وقار آباد ضلع کے پرگی ٹاؤن میں تبلیغی جماعت کا اجتماع شروع ہو گیا ہے۔ 6 روزہ اجتماع 6 جنوری بعد نماز فجر سے شروع ہوا اور یہ پیر کی دوپہر بعد نماز ظہر کو ختم ہو جائے گا۔ اجتماع میں تلنگانہ، آندھرا پردیش کے علاوہ پڑوسی ریاست کرناٹک اور مہاراشٹر سے بھی تبلیغی جماعت کے کارکنان کی بڑی تعداد پہنچ رہی ہے۔ پہلے ہی دن 1 لاکھ سے زائد لوگوں کے اجتماع گاہ پہنچنے کی اطلاعات مل رہی ہیں۔ تلنگانہ حکومت نے وقف بورڈ کی جانب سے اجتماع کے انتظامات کے لیے 2,45,93,847 روپے جاری کیے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ اجتماع گاہ میں 2 عارضی تالاب بھی قائم کیے گئے ہیں اور عارضی تالابوں کے ذریعے وضو خانوں تک پانی سربراہ کیا جا رہا ہے اور اس کے لیے 68 لاکھ روپے خرچ کرتے ہوئے پائپ لائن بچھائی گئی ہے۔ شرکاء کے لیے 3 دن کے طعام کے لیے 26 باورچی خانے بھی قائم کیے گئے ہیں۔ تمام ضروری سہولیات کا بھی نظم کیا گیا ہے اور ضروری اشیاء کی خریداری کے مراکز بھی قائم کیے گئے ہیں۔ پولیس نے بھی بہترین حفاظتی اقدامات کو یقینی بنایا ہے۔ سرپور کے رکن اسمبلی ڈاکٹر پلوائی ہریش بابو نے سرپور پیپر مل سے خارج ہونے والی آلودگی کی آلودگی کنٹرول بورڈ سے شکایت کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق تلنگانہ ریاستی آلودگی کنٹرول بورڈ کے سیکریٹری کرشنا آدتیہ نے سرپور MLA ڈاکٹر پلوائی ہریش بابو سے ان کے دفتر میں ملاقات کی۔ اس دوران انہوں نے کاغذ نگر اور آس پاس کے علاقوں کے لوگوں کو سرپور مل سے خارج ہونے والی فضائی آلودگی اور آبی آلودگی کی وجہ سے درپیش مسائل کی طرف توجہ دلائی، جس کے جواب میں سیکریٹری نے یقین دہانی کروائی ہے کہ وہ آلودگی پھیلانے والی مل کی تحقیقات کے لیے ٹاسک فورس بنائیں گے اور اس سلسلے میں مزید کارروائی بھی کی جائے گی۔
कांग्रेस पार्टी के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने पार्टी के सदर दफ्तर वाक़ दिल्ली में भारत जोड़ो न्याय यात्रा का लोगो मुतारिफ करा दिया। राहुल गांधी की क़यादत में पार्टी लीडर्स 14 जनवरी से भारत जोड़ो न्याय यात्रा का आगाज कर रहे हैं। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने हफ्ते को पार्टी के दफ्तर वाक़ दिल्ली में भारत जोड़ो न्याय यात्रा का लोगो मुतारिफ करवाया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि 14 जनवरी से मणिपुर तक मुंबई तक भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू की जा रही है। इस दौरान भारत जोड़ो न्याय यात्रा के जरिए लोगों से जुड़े मसाइल पर बात की जाएगी। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि पार्लियामेंट में मुल्क से वाबस्ता मसाइल उठाने की जब कोशिश की गई तो हुकूमत ने बोलने की इजाज़त नहीं दी। मुल्क की तारीख में पहली मरतबा ऐसा वाक़या पेश आया जब 146 MPs मुअत्तल कर दिए गए। इसलिए भारत जोड़ो न्याय यात्रा के जरिए लोगों के दरमियान जाकर उनसे बात की जाएगी और समाज के हर तबके से मुलाकात कर उनकी बात सुनी जाएगी। हिंदुस्तान में कोरोना वायरस के 774 केसेस रिपोर्ट किए गए। मुल्क में एक्टिव केसेस की तादाद 4187 हो गई। मरकजी वज़ारत सेहत ने एक दिन में कोरोना के 774 नए केसेस और 2 अमवात होने का इंकशाफ किया है। कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले 921 अफराद सेहतयाब हो गए हैं। शरह सेहतयाबी 98.81% और शरह अमवात 1.18% रिकॉर्ड की गई है। दूसरी जानिब मुल्क भर में कोरोना वायरस के केसेस के साथ कोरोना के सब वेरिएंट JN1 के केसेस भी बढ़ रहे हैं। सबसे ज्यादा कर्नाटक में 149 JN1 के केसेस रिकॉर्ड किए गए हैं। उसके बाद केरला में 148 और महाराष्ट्र में 110 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। डॉक्टर्स लोगों को चौकस रहने का मशवरा दे रहे हैं और लोगों से कहा गया है कि वो मास्क पहने, साफ सफाई को बरकरार रखें और कोरोना की अलामात जाहिर होने पर डॉक्टर से राब्ता करें। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स सेल्स एंड सर्विसेज टेक्नोलॉजी के इस दौर में हम लाए हैं आपकी खिदमत में ब्रांडेड डेल HP डेस्कटॉप, लैपटॉप और CCTV कैमरा। 15 सालों से 3 से 5 लाख कस्टमर्स को सिंगल और बल्क क्वांटिटी होलसेल प्राइस विद लेटेस्ट जनरेशन स्कूल, कॉलेजेस, कॉर्पोरेट ऑफिस को हम सप्लाई कर चुके हैं। इसके अलावा एक्सपर्ट इंजीनियर्स की निगरानी में रिपेयर चिप लेवल के सर्विसेज भी अवेलेबल है। अगर आप घर, दुकान और लोकेलिटी को क्राइम फ्री और सेफ रखना चाहते हैं तो हमसे इंस्टॉल करवाइए CCTV कैमरा HD क्लियरिटी और वो भी बेस्ट क्वालिटी और बेस्ट प्राइस के साथ। और एड्रेस विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रयान होटल, हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली माजिद। कॉन्टैक्ट 9849715954।